आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। तरमीम तमाशा, मखसूस मुतनाज़ा और फिर जलसा, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। बड़ा शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो चीरा तो एक कतरा खून न निकला। और थी खबर गरम के गालिब के उड़ेंगे पुर्जे, देखने हम भी गए थे पे तमाशा न हुआ। आईनी तरमीम की हुकूमती ख्वाहिश और कोशिश पाकिस्तान की सियासत में शोर बनी रही। देखने वाले थक हार गए, लेकिन ये तरमीम तमाशा मुमकिन ना हुआ। तमाशा तो मुमकिन ना हुआ, लेकिन इस तरमीम के इश्क में हुकूमत ठीक ठाक तमाशा जरूर बन गई। और ना सिर्फ तमाशा बनी रही, बल्कि अब तक बनी हुई है। इस तरमीम कहानी में हुकूमत तमाशा और अपोजिशन तमाशाई हैं, तो आवाम हमेशा की तरह किसी बारवे खिलाड़ी की तरह तमाशे और तमाशाई दोनों को दूर से देख रही है। हुकूमत आईनी तरमीम लाने और 2/3 अक्सरियत हासिल करने की बड़के मारकर तमाशा बनी। बगैर तैयारी के आइन में तरमीम जैसा कदम उठाने पर तमाशा बनी। बगैर नंबर्स पूरे किए कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास बुलाने पर तमाशा बनी। इजलास बुलाकर एक ही दिन में 4 बार वक्त तब्दील करके और आखिरकार गैर मुय्यना मुद्दत तक इजलास मुलतवी करके तमाशा बनी। अरकान को सुबह से आधी रात तक इंतजार की सूली पे लटका कर तमाशा बनी। आईनी तरमीम लाने और पास करवाने के ऐलान के बाद तरमीम लाने और पास करवाने में मुकम्मल नाकामी पर तमाशा बनी। आईनी तरमीम का मुसव्वदा खुफिया रख कर तमाशा बनी और फिर तरमीम के मुसव्वदे पे बुज़रा की लाइल्मी पर भी तमाशा बनी। हुकूमत बार काउंसिल्स, वकला और दूसरे स्टेक होल्डर से मुशावरत न करके तमाशा बनी। हुकूमत मौलाना फजल रहमान को एतमाद में लिए बगैर तरमीम का ऐलान करने पर तमाशा बनी। फिर मौलाना से, सदर से, वजीर आजम और वज़रा से बिलावल भुट्टो की बार बार मुलाकातों पर तमाशा बनी। पूरी हुकूमत अपने तमाम तरह इख्तियारात और ताकत के बावजूद मौलाना को तरमीम के हक में वोट देने पर राजी न करने पर तमाशा बनी। हुकूमत अदलिया को कंट्रोल करने के तासुर से तमाशा बनी। आइन में गैर आइनी तरमीम के इल्जाम पर तमाशा बनी। अदलिया का इदारा तबाह करने के इल्जाम पर तमाशा बनी। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा को हर हाल में चीफ जस्टिस रखने और उनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी देने के तासुर और इल्जामात से तमाशा बनी। मुजव्वज़ा तरमीम पर पार्लियामेंट में बहस न करवा कर तमाशा बनी। हुकूमत अपनी जीत का ऐलान करके हारने पर तमाशा बनी। हुकूमत तरमीम के मामले को खुफिया रख के मशकूक बनाने और अवाम की बजाय जाती सियासी मफाद के लिए पार्लियामेंट को इस्तेमाल करने के इल्जाम पर भी तमाशा बनी। अब तमाशा बनी हुकूमत ने खुद को इस तमाशे से कामयाबी से निकालने के लिए एक तरफ इलेक्शन कमीशन को मखसूस नशिस्तों के लिए खत लिखकर मुअत्तल नशिस्तों की बहाली का कहा है, तो साथ ही मखसूस मुकदमात फिक्स करने के लिए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में हंगामी तरमीम भी कर दी है। क्या हुकूमत के इस प्लान बी से तरमीम तमाशा खत्म हो सकेगा? इस पर भी आज बात करेंगे और ये भी देखेंगे कि पंजाब हुकूमत की इजाज़त के बाद लाहौर में पीटीआई का जलसा अब कल क्या रुख इख्तियार करता है। लेकिन पहले लेंगे ब्रेक। आप देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। और प्रोग्राम में आज हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं मुज़म्मिल सोहरवर्दी साहब ने। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कादर मंदोखेल साहब ने प्रोग्राम में ज्वाइन किया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आमिर मुगल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। और मुज़म्मिल सोहरवर्दी साहब, बाकी इशूज़ पे तो बात करेंगे, लेकिन पहले ज़रा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसा जो कल होने जा रहा है उस पर थोड़ी सी बात करते हैं ना। आज हैरानकुन तौर पे वैसे पंजाब हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त तो दे दी है सर, लेकिन मीनार पाकिस्तान के बजाय ये काहिना की मवेशी मंडी जो है वो इनके जलसे का मुकाम होगी। तो ये मीनार पाकिस्तान पे इजाज़त देने में ये डर या खौफ क्यों जाहिर होता है सर, क्यों महसूस होता है? जी, डर और खौफ ज़रूर है जी। डर और खौफ ना हो तो इजाज़त दे दी जाए, लेकिन इजाज़त हुकूमतें कभी भी एहतजाजी तहरीक जो है वो प्लेट में रख कर अपोजिशन को नहीं देती हैं। अगर तहरीक इंसाफ के अंदर अवामी ताकत मौजूद है तो, और अगर अहले लाहौर उनके साथ हैं और वो सुबह मीनार पाकिस्तान का रुख कर लें तो किसी इजाज़त की मोहताज नहीं होती एहतजाजी तहरीक। जब एहतजाजी तहरीक इजाज़तों की मोहताज हो जाए तो वो फिर सहूलतकारी की मोहताज रह जाती है। कभी अदालत की इजाज़त, कभी डीसी की इजाज़त। आपने ऐलान किया मीनार पाकिस्तान जलसा करेंगे, आप मीनार पाकिस्तान जलसा करें, अहले लाहौर आ जाएंगे तो कोई आपको रोक नहीं सकता। लेकिन अगर आप केपी से लोग लाकर कहीं जलसा करना चाहेंगे तो फिर इजाजत तो चाहिए। आप बात ठीक कह रहे हैं सर, लेकिन पीटीआई ने कहा था एनओसी मिले ना मिले जलसा तो होगा, लेकिन ये कोई पहली दफा तो मीनार पाकिस्तान पे जलसा नहीं करेंगे ना। 5 मरतबा पहले भी पीटीआई मीनार पाकिस्तान पे जलसा कर चुकी है। अभी जब मियां साहब लंदन से वापस आए थे तो नून लीग ने वहां पे बड़ा जलसा किया। फिर अभी चंद दिन पहले मौलाना साहब ने एक अजीम शान इज्तिमा मीनार पाकिस्तान पे किया। तो मैं ये पूछना चाह रही थी कि भाई ये मीनार पाकिस्तान की इजाजत हुकूमत ने क्यों नहीं दी, क्यों नहीं कर सकते ये?
دیکھیں یہ حکومت کا اختیار ہے, یہ تو آپ کسی حکومت کے نمائندے سے پوچھیں. جب مینار پاکستان کی اجازت ملی, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت تب ہی ملتی ہے جب آپ کے پاس اسٹیبلشمنٹ کا آشیرواد موجود ہو. اگر نہ موجود ہو تو پھر مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت نہیں. تو اس وقت آشیرواد سے اسٹیبلشمنٹ کا کس کے ساتھ ہے, کس کو حاصل ہے؟ جن کو مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت ملتی ہے ان کے پاس ہے. ماضی میں جنہوں نے جلسے کیے ہیں تب ان کے پاس تھی, آج جو جلسے کر رہے ہیں ان کے پاس ہے. مینار پاکستان تو بغیر اجازت کے نہیں ملتا نا. حکومت کو بھی ہے. حکومت تو اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے ہی آتی ہے نا. ٹھیک نہیں, وہ ابھی نون لیگ میں بھی بڑا جلسہ جب میاں صاحب واپس آئے تھے. سر مجھے یہ بتائیے کل کے, خیر اب مینار پاکستان جب میاں صاحب واپس آئے تھے تو اسٹیبلشمنٹ نون لیگ کے ساتھ تھی. مویشی منڈیوں میں اجازت مل رہی ہے ان کو جلسے کرنے کی. خیر کیسے میں آپ اسی طرح کی تقاریر ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ اب یہ سنبھل کر تقاریر کریں گے, اور اگر کرتے ہیں تو پھر ریاست کا رد عمل کیا ہوگا؟ چونکہ لاسٹ ٹائم جو رد عمل سامنے آیا تھا مزمل سہروردی صاحب یہ سنجانی کے جلسے کے بعد, وہ تو پھر خود ہی ریاست کے لیے مذاق ہی بن گئی تھی. وہ جی یقیناً 8 گھنٹے ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ غائب رہا تھا اور وہ اس کی وضاحت آج تک نہیں دے سکا کہ وہ 8 گھنٹے کہاں تھا. وہ یہ بتانے کی ہمت نہیں ہے اس میں کہ وہ 8 گھنٹے کہاں تھا. وہ اور تو بہت سی باتیں کرتا ہے لیکن اپنی 8 گھنٹے کی بات نہیں بتاتا کہ کہاں پہ تھا, کیوں گیا, کس نے اس کو نہیں بتانے کی اجازت دی. وہ یہ بات بتانے سے قاصر ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب چونکہ بینچ مارک وہ تقاریر ہیں, اگر اس سے کم تر کریں گے تو سب کہیں گے کہ مفاہمت ہو گئی, ڈر گئے, کمزور تقاریر تھی. اور اگر اس سے سخت اگر ویسی نہیں کریں گے تو پھر مر جائیں گے. کریں گے تو مر جائیں گے, نہیں کریں گے تو مر جائیں گے. مطلب دونوں مشکل ہی ہے دونوں. عامر مغل صاحب, آپ لاہور کا جلسہ کرنے کی آج گورنمنٹ نے آپ کو اجازت وہاں پر دے دی ہے, تو اب یہ مینار پاکستان نہیں بلکہ کاہنہ کا میدان جو ہے وہ ہوگا. تو یہ جلسہ یہاں پر کرنے کے لیے آپ راضی ہیں, منظور ہے آپ کو یہ جگہ, چونکہ وہ بیان حلفی تو جمع کرا دیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے؟ دیکھیں جی, تحریک انصاف کا حق ہے جلسہ کرنا, کسی بھی سیاسی جماعت کی طرح ہمارا بھی حق ہے, اور حکومت کی کانپیں ٹانگتی ہیں. گزشتہ سال ڈیڑھ سے ہم این او سی کھیل رہے ہیں. جو ہمارے اس ملک کے چیف آف عوامی سٹاف ہیں عمران خان صاحب, انہوں نے جب کہہ دیا کہ اب این او سی کھیلنا چھوڑ دیں, ہم نے چھوڑ دیا. ہم نے انہیں اسلام آباد میں بھی کہا تھا کہ آپ این او سی دیں گے ہم تب بھی جلسہ کریں گے, نہیں دیں گے ہم تب بھی کریں گے. ہم نے لاہور بھی نے کہا ہے آپ این او سی دیں گے ہم تب بھی جلسہ کریں گے, نہیں دیں گے ہم تب بھی جلسہ کریں گے. تو آپ دیکھیں گے اب لاہور میں ایک تاریخی جلسہ ہوگا. اور لاہور مینار پاکستان میں بھی کر سکتے ہیں. آپ کو اگر کسی این او سی کی ضرورت نہیں ہے, اجازت کی ضرورت نہیں ہے, وہاں کرنا چاہتے تھے تو وہاں کر لیتے. ٹھیک ہے, تو ہم مینار پاکستان میں بھی کر سکتے ہیں. ہم نے 5 مرتبہ پہلے بھی مینار پاکستان کو بھرا ہے, اور جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے ہی ہمیشہ ہوتا ہے, تو بھائی ہمارا جو آخری جلسہ ہوا تھا وہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے نہیں ہوا تھا. باجوہ صاحب نے جب ہماری حکومت گرا دی تو اس کے بعد ہم نے لاہور میں آخری جلسہ کیا تھا. بھی نہیں ہوا جس طرح خان صاحب پہلے جلسے کیا کرتے تھے. بہت بڑا جلسہ تھا, اور انہوں نے لاہور کو کنٹینرستان اس وقت بھی بنایا ہوا تھا, یہ اب بھی بنا رہے ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ لاہوریوں کی ایک تاریخ ہے, اور آپ دیکھیں گے لاہوری کل اپنی تاریخ کو دہرائیں گے. لاہوریوں نے نہ کبھی ایوب کے ظلم و ستم سے ڈر کے مزاحمت چھوڑی ہے, نہ انہوں نے کبھی ضیاء کے ظلم و ستم سے ڈر کے مزاحمت چھوڑی ہے, مارشل لاء سے, نہ مشرف سے ڈرے ہیں, نہ وہ باجوہ سے ڈرے ہیں, اور نہ آج کی اسٹیبلشمنٹ سے وہ ڈرتے ہیں. آپ دیکھیں گے لاہور, میں بالکل جا رہا ہوں, کل اسلام آباد سے ہم بڑا قافلہ لے کے جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہوں گے. اور جو بات کر رہے تھے میرے بھائی کہ پتہ نہیں کے پی کے سے لوگ آئیں گے کہ کہاں سے, ہر جگہ سے آئیں گے, لیکن کسی جگہ سے بھی نہ آئیں. اسلام آباد قریب تھا نا, لاہور دور ہے. سنیں, کسی جگہ سے بھی نہ آئیں, لاہوری خود کافی ہیں انشاءاللہ. اب آپ دیکھیں گے لاہور اپنے آپ کی تاریخ دہرائے گا. مینار پاکستان پہ کرنا چاہیے تھا جہاں مرضی کریں. دیکھیں اگر ایک راستہ نکل آیا ہے ہمارا ان کے ساتھ بیٹھ کے, تو اس میں حرج نہیں ہے. ادروائز ہم نے جب اعلان کیا ہوا ہے کہ ہمیں آپ این او سی دیں ہم تب بھی جلسہ, اگر ہم یہ اعلان نہ کرتے ہمیں این او سی دیتے, آپ بتائیں, انہوں نے نہیں دینا. لیکن آپ کے لیے ابھی بھی مشکلات ہیں. آپ کو پتہ ہے جو انتظامیہ نے آپ کو اجازت دی ہے نا, اس میں یہ کہا گیا ہے کہ علی امین گنڈا پور کل جلسے میں جب تقریر کریں گے تو وہ اس پہ معافی مانگیں گے جو کچھ انہوں نے سنجانی کے جلسے میں تقاریر کی تھی. تو کیا علی امین گنڈا پور صاحب معافی مانگیں گے؟ یہ انتظامیہ نے شرط رکھی ہے. آپ بتا دیں کہ علی امین گنڈا پور سے ان کی کانپیں کیوں ٹانگ رہی ہے, اس نے کون سی غلط بات کی تھی اسلام آباد جلسے میں, آپ بتا دیں. سر وہ ٹھیک ہے جو آپ سوچ رہے ہیں, میں کہہ رہی ہوں کہ شرط
ہے یہ کل جو آپ وہی شرائط ہیں جو سنجانی میں ان میں سے ایک شرط یہ بھی رکھی گئی ہے. بالکل علی امین ہر وہ بات کرے گا جو اس کا سنجانی میں بہت کھل کے اداروں کے خلاف آپ نے بات کی تھی. کوئی ادارے کے خلاف بات نہیں کی. کیا ہے بات کرنے کا طریقہ ہوتا ہے. کیا زبان ٹھیک تھی, الفاظ کا چناؤ ٹھیک تھا جو علی امین گنڈاپور صاحب نے تقریر میں کیے تھے؟ آپ کے لوگ کہتے ہیں سیاسی بیانات ہوتے ہیں یہ اس لیے دے دیے جاتے ہیں. کہہ رہا ہوں تو ہم یہی تو کہہ رہے ہیں ہر ادارے کو اپنی آئینی حدود میں جانا چاہیے. ہر ادارہ اپنی آئینی حدود میں جو اس کا کردار متعین ہے اس کے مطابق کام کرے. کیا ارادہ ہے, کیا سنجانی جلسے کا ری پلے دیکھیں گے ہم؟ سنجانی جلسے سے ایک تو 10 گنا بڑا جلسہ ہوگا اور اپنے آئینی قانونی جمہوری رائٹ سے ہم قطعاً پیچھے نہیں ہوں گے. ہمارا کل بھی یہ موقف تھا, سن لینا, ہمارا کل بھی یہ موقف تھا, ہمارا آج بھی یہ موقف ہے. اسٹیبلشمنٹ سمیت ہر ادارہ اپنی آئینی حدود میں جا کے کام کرے. کوئی تعلق نہیں اسٹیبلشمنٹ کا سیاست کے ساتھ, اس لیے وہ سیاست میں اپنی مداخلت ختم کریں. 6 بجے جلسہ ختم کر دیں گے کل. 6 بجے بھی ہو سکتا ہے, تھوڑا سا لیٹ بھی ہو سکتا ہے, کیا فرق پڑتا ہے اس سے؟ یہ تو پھر شرائط کی خلاف ورزی ہو گئی نا. یہ تو تحریک انصاف کو ہمیں پتہ ہے جب ہم نے جلسہ کرنا ہے ہمیں ہمارے اوپر 2 4 6 جھوٹی FIRs ہونی ہے. لیکن 10-11 تک تو نہیں جلسہ چلے نا, پھر چلے تھوڑا سا لیٹ آگے پیچھے تو ہو جاتا ہے. جب لاکھوں کا جلسہ ہو, یہ کوئی نون لیگ کی جلسی نہیں ہے کہ وہ 1000 یا 2000 بندہ ہوگا, اس میں لاکھوں جب لوگ ہوتے ہیں تو جلسہ 2-4 گھنٹے اوپر نیچے ہو جاتا ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. لاہور میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف بھی بڑی ایکٹیو ہے اور وہاں پہ پولیس اور قانون نافذ کرنے والے ادارے بھی. عامر مغل صاحب بہت ہی ایکٹیو ہیں اور خان صاحب نے بھی اس کو ڈو اینڈ ڈائی والا جلسہ کہہ دیا. ایسا کیا دیکھیں, عوامی سیلاب کو کوئی نہیں روک سکتا. کون روک سکتا ہے عوام کو, کون روک سکتا ہے, آپ بتائیں. رائٹ. مندوخیل صاحب, یہ عامر مغل صاحب کی باتیں سن کے آپ کو لگتا ہے کہ جو کل جلسے کی شرائط ہیں 44 کے قریب جو رکھی گئی ہیں ان پہ یہ عمل درآمد کریں گے؟ اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اجازت دے کے گورنمنٹ نے ان کو اچھا کیا ہے, یا جہاں پہ مطالبہ کیا گیا تھا مینار پاکستان وہاں کی بھی اجازت دے دی جاتی تو اس میں بھی کوئی برائی تو نہیں تھی؟ بہت شکریہ پارس. اگر آپ مجھ سے کل پرسوں پوچھ لیتی کہ جلسہ ہوگا تو میں آپ کو بولتا بالکل ہوگا. اگر آپ پوچھتی کہ NOC دیں گے, میں آپ کو کہتا بالکل دیں گے جی. کیونکہ 22 اگست کو رات 12 بجے سے لے کے صبح 7 بجے عمران خان صاحب نے جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے نا ڈیل کی تھی, اور جو انہوں نے گنڈاپور کو اعظم سواتی یا گور خان کو بلایا تھا, تو اس ڈیل کا نتیجہ ہے 8 ستمبر کا بھی اور یہ کل والا بھی. جی جی بالکل بالکل ڈیل کا دیکھا. اس کے بعد تو پہلا جلسہ ہے نا 8 سپٹمبر کے بعد, بیچ میں کوئی اور NOC کی تو کوشش ہی نہیں کی. اور عامر مغل صاحب فرماتے ہیں کہ ہم نے تو ہر حالات میں کرنا تھا, تو ہر حالات میں تو آپ نے مینار پاکستان کا اعلان کیا تھا, پھر آپ کیوں ادھر جا کے ہندوستان کے بارڈر کے پاس آپ جلسہ کر رہے ہو؟ پتہ نہیں کون سا علاقہ ہے, مویشی منڈی. ہاں ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد عامر مغل صاحب فرماتے ہیں کہ وہ عامر مغل صاحب فرماتے ہیں کہ گنڈاپور صاحب نے کوئی غلط بات نہیں کی ہے. آپ مجھے بتاؤ, کم سے کم میں اپنی برادری کا پشتونوں کا تو آپ کو یقین دلاؤں کہ پشتون عورتوں پہ وار نہیں کرتے. اچھا چلے, جلسے کے اوپر تو بات ہو گئی ہے. مزمل سہروردی صاحب ذرا تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. کل جو جلسہ ہوگا پھر اس کے حوالے سے بات کریں گے کہ کیسا جلسہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا ہے. جی وہ ٹک ٹاکر پہ تنقید کا بول رہے تھے, سن لیں. جی اچھا, مندوخیل صاحب آواز آ رہی ہے؟ بات مکمل کر لیں پھر آگے بڑھتے ہیں. مندوخیل صاحب آپ نے مجھے بیچ میں ٹوک دیا. آپ فریز ہو گئے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مغل صاحب بتا رہے کہ وہ گنڈاپور نے کون سی غلط بات کی. کیا مجھے بتا سکتے ہیں پاکستان میں کوئی ایسا غیرت مند آدمی ہے, ایسا کوئی, میں غیرت مند کا لفظ استعمال کروں, ایسا غیرت مند آدمی ہے کہ عورتوں کو للکاریں اور ایک بیٹی, ایک ماں, ایک بیوی کے بارے میں وہ کہتے ہیں ڈول باجے کے ساتھ آؤں گا, پٹھانوں کو لے کے آؤں گا. تو آپ مجھے بتاؤ تو ایسا کوئی غیرت مند آدمی کہہ سکتا ہے؟ اور پھر یہ کہتا ہے ان کو کس نے پشتونوں کو ٹھیکیدار بنایا؟ سب سے بڑے پشتونوں کے شہر میں بیٹھا ہوں کراچی میں, دنیا کا سب سے بڑا شہر پشتونوں کا اگر ہے تو وہ کراچی ہے. اور پھر آج ان کے کابینہ نے جو وہ ڈنڈ جو ایکسرسائز والے جو چچوری حرکتیں کر رہے تھے, تو یہ کیا چیز تھا؟ آپ مجھے بتاؤ, یہ ہلکی حرکتیں نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اور پھر دوسری بات, انہوں نے کہا میں 15 دن کے بعد آؤں گا, خان کو رہا کراؤں گا. ابھی تو 25 دن ہو گئے, تو خان کو رہا کیوں نہیں آیا ہے؟ تو آپ جب باتیں کرتے ہو پھر آپ اپنے آپ کو غیرت مند کہتے ہو, تو پھر اپنا بات پورا کرو. یہ ساری باتیں نہیں بتاتے نا بالکل آپ کی طرح. باتیں کریں گے. اچھا, اگر یہ زیادہ سخت باتیں کرتے ہیں, مطلب سب سنیے گا, اگر یہ زیادہ سخت باتیں کرتے ہیں, اسی طرح کی تقاریر کرتے ہیں, تو پھر ریاست کا رد عمل کیا ہونا چاہیے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں, ریاست کا رد عمل جو بھی آئے گا, عمران خان تو کم از کم ان باتوں سے رہا نہیں ہوگا. جو تھوڑی بہت گنجائش ہوگی اس کو بھی کہ عمران خان رہا ہوگا مقدمات چلانے سے, عدالتوں میں جانے سے,
तफ्तीश को फेस करने से, इन गुंडागर्दी से, इन धमकियों से, इन गालियों से इमरान खान नहीं रिहा होगा। हाँ, जरूर उसकी तरबियत हो सकती है, जरूर वो ये समझ रहे कि इमरान खान खुश होगा, लेकिन इमरान खान को 1.25 साल हो गए जेल में, क्या वो इन बातों से उन्हें रिहा कराए या वो इन चीजों से कि बाबा बैठ जाए, तफ्तीश करे, अदालतों से लड़े? जी क्या गुंडागर्दी की बात कर रहे हैं? इसके अलावा सबसे पहले जो उन्होंने बात की है जी कि अली अमीन ने एक खातून के बारे में कहा है, चले उससे पहले तो नवाज शरीफ ने क्या कहा था अभी जब वो डील करके आए थे लंदन से, मीनार पाकिस्तान में खड़े होकर पीटीआई की ख्वातीन के बारे में? आप जस्टिफाई कर रहे हैं? नहीं, सुनने मैं वो कह रही है ना कि इस तरह की जुबान कभी किसी ने इस्तेमाल नहीं की। ख्वाजा आसिफ क्या कहता रहा आपके बैठ के कौमी असम्बली में ख्वातीन के बारे में? ट्रैक्टर ट्राली उसने किसको कहा था? ज़बान का सबको और सुन लें, और जिसकी ये बात कर रहे हैं वो टिकटॉकर वजीर आला, नाजायज वजीर आला है जो पंजाब की, उसकी जुबान आपने सुनी है? वो क्या खान साहब की अहलिया के बारे में क्या उसने बकवासियात की हैं? ठीक है, अब आए अली अमीन की तरफ। जब आप एक सूबे की वजीर आला हैं तो कुछ चीजें मुहावरतन इस्तेमाल होती हैं। मैं कहता हूं मैं तो उसकी बैंड बजा दूंगा, इसका क्या मतलब होता है? मैं उसके खिलाफ को बड़ा प्रोटेस्ट करूंगा। उसने एक चीज मुहावरतन इस्तेमाल की है और आप उसको उठा के शोर डालना शुरू हो गए। बाप तक ना जाए ना, बाप का जिक्र नहीं होना चाहिए ख्वाजा आसिफ के कि किसका बाप, और हमें ये मैं ये कह रहा हूं कि इन्होंने कभी जुबान चेक ही नहीं की, नून लीग की। और देखिए अली अमीन ने एक मुहावरतन बात की है कि मैं ढोल बाजा लेके आ रहा हूं। ये तो हमारा आम इस्तेमाल होता है उर्दू की जुबान में कि मैं ढोल बाजों के साथ आ रहा हूं, मतलब मैं बड़ी तैयारी के साथ आ रहा हूं। इसका मतलब कोई ये तो नहीं है कि किसी की कोई अरमान बाकी है ढोल बाजे का, उसका बजा नहीं है तो उसको बुरा लग गया कि मेरा ढोल बाजा बजा नहीं था। नहीं सुने ना, मैंने कहा किसी का कोई अरमान था कि उसका ढोल बाजा बजा नहीं तो उसको ज्यादा बुरा लग गया कि मेरा ढोल बाजा क्योंकि बजा नहीं था तो मुझे चलें छोड़े, आगे बढ़ते हैं। मुजम्मिल सोहरावर्दी साहब, आप इन लोगों में से थे जो यकीन ये रखते थे कि जो पिछले हफ्ते ये जो आईनी तरमीम है ये पास कर ली जाएंगी, मंजूर हो जाएंगी और मौलाना भी राजी हो जाएंगे। तो ये हफ्ते और इतवार को मुजम्मिल साहब हुआ क्या फिर? क्या वाकई हुकूमत ने तरमीम में कुछ ऐसी चीजें शामिल कर ली थी कि मौलाना साहब हैरान और परेशान रह गए, और ये खुफिया अंदाज में करके तरमीम हुकूमत क्या हासिल करना चाह रही थी? देखिए, खुफिया तो नहीं थी। पहले सदर मुमलिकत मौलाना फजलुर रहमान के पास गए और उन्होंने उन्हें बंदूक का तोहफा दिया। उस वक्त मौलाना फजलुर रहमान ये कह सकते थे कि मुझे बंदूक का तोहफा नहीं, मुसवदा चाहिए। बड़ा सिंबॉलिक तोहफा। उसके बाद वजीर आजम पाकिस्तान उनके पास गए तो वो वजीर आजम पाकिस्तान को भी कह सकते थे कि मुसवदे के बगैर मेरे पास मत आइएगा। मैं नहीं समझता कि दो इतनी हाई लेवल की मुलाकातों के बाद कोई मिसकॉन्सेप्शन होगा कि मौलाना साथ है या नहीं है। मुल्क का सदर और वजीर आजम मौलाना फजलुर रहमान को मिले, कोई लोअर लेवल की मुलाकातें तो नहीं थी। ये जरूर आप कह सकते हैं कि मौलाना ने एक अंदिया दिया कि मैं आपके साथ हूँ, और उसके बाद वो उस पर पूरा नहीं उतरे। क्यों? मौलाना के अंदिये के बाद ही असेंबली के इजलास बुलाए गए, रात तक मौलाना का ही इंतजार किया गया। उसके बाद मौलाना बैकआउट कर गए। ये पॉलिटिक्स है, इसमें कोई पहली दफा तो ऐसा नहीं हुआ है। मुजम्मिल साहब, मौलाना दोबारा ऑन बोर्ड आ जाएंगे। नहीं, वो तो आ जाएंगे, लेकिन जब आपने कहा कि वो तैयार थे तो क्यों यू टर्न ले लिया मौलाना ने? क्यों नहीं माने? वजह क्या बनी? जब सबने मना लिया, आप समझते हैं वो मान गए, तो हुआ क्या फिर? मेरे ख्याल में बलूचिस्तान एक बोन ऑफ कंटेंशन है मौलाना के नजदीक। देखिए, मौलाना की पार्टी बलूचिस्तान की बड़ी पार्टी है और वहाँ नून और पीपल्स पार्टी ने मिलकर हुकूमत बनाई हुई है। ठीक है। इस वक्त मौलाना की केपी की तो पूरी पार्टी इलेक्शन हार गई है। जो जीती है वो बलूचिस्तान से है और वो खुद भी बलूचिस्तान से जीते हैं। उनके बलूचिस्तान के लोग माइनस बलूचिस्तान कोई चीज मानने के लिए तैयार नहीं हुए, बात नहीं है, वरना मौलाना तैयार थे। मैं नहीं मानता कि वो तैयार नहीं थे और सब कुछ सेट हो गया। मुजम्मिल साहब, लेकिन मैं समझता हूँ कि उन्होंने जब अपनी ये जो पार्टी से बात की हाँ। तो उनकी पार्टी माइनस बलूचिस्तान कुछ मानने के लिए तैयार। ठीक है। अच्छा, ये जो आम पर आई है ना, उसमें एक ये आईनी जो फौजी अदालतों वाली तरमीम थी ना, उसके ऊपर सब को एतराज था, और बिलावल भुट्टो ने भी ये कहा कि जो मुस्लिम लीग नून है वो मुकम्मल फौजी अदालतों का कयाम चाहती है, जिसमें पीपल्स पार्टी को भी एतराज था और JUIF को भी एतराज था। तो क्या वाकई मुस्लिम लीग नून जो है वो ये फौजी जो अदालतें हैं इसमें सिविलियंस के ट्रायल को आईनी कवर देना चाहती थी? जी, मेरे ख्याल में देना चाहती हैं, और मेरा ख्याल है ये चीज़ एजेंडे पे अभी भी मौजूद है। मैं समझता हूँ कि 2 तरमीम होंगी अब।
पहली तरमीम होगी जो इत्तफाक मौलाना के साथ इत्तफाक राय से होगी, अच्छा। और उसके बाद रास्ता बन जाएगा दूसरी तरमीम का मखसूस नशिस्तों के जरिए। अब पहली तरमीम मौलाना के साथ इत्तफाक राय से हो जाएगी, अच्छा। और दूसरी तरमीम हुकूमत अपने एजेंडे के मुताबिक कर लेगी। अच्छा, मुझे अब एक की बजाय दो तरमीम आगे फौजी नजर आ अदालतों रही की जो हैं। तरमीम आप ये कह रहे हैं कि two-step वो theory- उनके बगैर हो जाएगी, लेकिन बात ये है कि ये जो फौजी अदालतों का मामला है ना, इस पे पीपल्स पार्टी, JUIF, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के समेत मुल्क भर के जो वकला हैं वो भी इसको मुस्तरद कर रहे हैं, वो भी इसके खिलाफ हैं। आप कहते हैं मुजम्मिल सोहरावर्दी साहब कि 28 सितंबर को ये आईनी तरमीम पेश होने का इम्कान है और वो मंजूर भी हो जाएंगी, तो ये नंबर गेम का क्या होगा, वो कैसे पूरी होगी? फिर मौलाना ने तो आज भी कहा है कि मौजूदा मुसव्वदा काबिल कबूल नहीं है। नहीं, पर मौलाना ने आज कहा है ना कि उन्हें कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट तो कबूल है, और मौलाना ने कहा है कि उन्हें अदालती इस्लाहात भी कबूल हैं। तो जिस हद तक मौलाना के साथ इत्तफाक राय हो जाएगा, उस हद तक पहली तरमीम का मुसव्वदा पार्लियामेंट से थ्रू हो जाएगा। उसमें ही मखसूस नशिस्तों के मामले के हवाले से भी तरमीम हो जाएंगी। अच्छा, क्योंकि मौलाना को भी तो मखसूस नशिस्तें मिलनी है। उसके बाद सेकंड स्टेप में अगली तरमीम हो जाएगी, जिसके बारे में बात की जा रही है, जो अनफिनिश्ड एजेंडे के हवाले से होगी। ठीक है, लेकिन मुझे लगता है कि दोनों दो तरमीम होंगी और दोनों काम होंगे। राइट। आमिर मुल्क ने मुजम्मिल सोहरावर्दी साहब का एतमाद देखा, वो कह रहे हैं 28 तारीख को तरमीम पेश होंगी, होने का इम्कान है, और फिर ये तरमीम जो है वो दोनों वो मंजूर भी हो जाएंगी। तो वो जो आपके लोग हैं जिन्होंने हलफनामा जमा कराया, सब ने करा दिया है ना सर? या ये तो नहीं है कि 1-2 हफ्ते बाद जब तरमीम पेश होती हैं तो 2-3 ऊपर नीचे हो सकते हैं, फिसल सकते हैं? देखें जी, इनकी इस बात से तो मैं बिल्कुल मुतफिक हूँ कि कोशिश तो पूरी होगी काजी साहब को एक्सटेंशन देने की, इस जुल्म के निज़ाम को, इस नाजायज़ हुकूमत को आगे चलाने की कोशिश तो पूरी होगी। और स्पीकर का फैसला भी शामिल कर लें कि अब सारे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हैं हाँ, स्पीकर साहब देखें, अब ये रियासत को लेके जा रहे हैं एक बड़ी लड़ाई की तरफ, इदारों को इदारों के सामने खड़ा कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट को चैलेंज किया जा रहा है। बेसिकली ये कहा जा रहा है कि हम नहीं मानते सुप्रीम कोर्ट को। जिस तरह इन्होंने उमर अता बंदयाल के टाइम पे जब उन्होंने आइन और कानून के मुताबिक ऑर्डर किया था कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाएं, तो उन्होंने नहीं करवाए थे। अब ये चाहते ही है हमारी इस्टेब्लिशमेंट और ये जो नाजायज़ हुकूमत है जो हमारा मैंडेट लूट के बनी हुई है, इक़्तिदार में आए हुए हैं, ये चाहते ही हैं कि हम परमानेंट इस मुल्क पे अपना कब्जा कायम रखें अगले 10-20 साल के लिए। तो ये जितनी काली आइनी तरामीम है, बकौल कामरान मुर्तज़ा साहब के एक ब्लैक कलर के लिफाफे में इन्होंने डाल के दी थी ये काली तरामीम, ये काली तरामीम क्या है? वो 17वीं आईनी तरमीम को भी काली तरमीम कहते थे, फिर मौलाना ने उसके हक में भी वोट किया था। बड़ी जालिम सियासत है ये। सुने मौलाना, देखे मेरे ख्याल में मौलाना के लिए बड़ा राइट टाइम है तारीख की दुरुस्त सिमत पे खड़ा होने का, और मुझे लगता है कि वो इस दफा दुरुस्त फैसला करेंगे और तारीख की दुरुस्त सिमत पे खड़े होंगे। आपके ख्याल में कब तक वो गवर्नमेंट को रेजिस्ट कर सकते हैं और आपके हीरो बने रहेंगे या जल्दी विलन बन जाएंगे आपके? देखिए बात ये है, हमारे विलन नहीं बनेंगे अगर वो कंप्रोमाइज करेंगे, वो इस 25 करोड़ अवाम के विलन बन जाएंगे। ये 25 करोड़ अवाम के हकूक की बात है। ये देखिए हम तो मार खा रहे हैं, हम तो पिछले 2 साल से मार खा रहे हैं, हम आइंदा 100 साल भी मार खाने के लिए तैयार हैं, हम सरेंडर नहीं करेंगे। ये बंदूक की नोक पे अगर आईनी तरमीम ले भी आते हैं, कामयाब भी हो जाते हैं, हम सरेंडर नहीं करेंगे। अच्छा, एक सेकंड, हम रेजिस्ट करेंगे। आपसे ही बात करें मुजम्मिल साहब, आपकी बात में शायद कुछ ऐड। जी मुजम्मिल साहब। देखिए, मौलाना ने आज एक बात कही है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। मौलाना ने कहा है हम भी ऑपोजिशन में हैं और पीटीआई भी ऑपोजिशन में है, लेकिन हमारा और पीटीआई का कोई इत्तेहाद नहीं। लेकिन हमारी पोजीशन इसलिए मुश्किल है कि हम ऑपोजिशन की भी ऑपोजिशन में हैं। वो ये इशारा कर रहे हैं कि हम केपी में तहरीक इंसाफ की ऑपोजिशन में बैठे हुए हैं जी। तो वो कह रहे थे कि ये जो सिलसिला है कि हम ऑपोजिशन की ऑपोजिशन में हैं, एक सूबे में और मरकज में उनके साथ हैं, ये ज्यादा अरसा ये एनॉमली नहीं चल सकती। बिल्कुल ठीक है, लेकिन उन्होंने ये भी कहा है कि अवाम जो है ना वो आईनी तरमीम के हक में नहीं है। मुझे ये बताएं जी, ये जो दोनों पार्टियां हैं, 2 बड़ी पार्टियां हैं, अब तो खैर इनका साइज बड़ा कम हो गया है, लेकिन बहरहाल इन्होंने पीपल्स पार्टी और नून, हाँ, पाकिस्तान में बहुत दफा इन्होंने हुकूमत की, किस मुंह से अवाम के सामने जाएंगे इन तरमीम के साथ? आपने जमहूर का गला घोंट दिया, आपने इजहार राय आज़ादी का गला घोंट दिया, आपने अवाम का गला घोंट दिया, आप
آپ نے عدالتوں کا گلا گھونٹ دیا, آپ سپریم کورٹ کو بند کرنا چاہتے ہیں, آپ بولنے کی آزادی کو ختم کرنا چاہتے ہیں, آپ ملٹری کورٹس لے کے آنا چاہتے ہیں, آپ کس منہ سے جائیں گے عوام کے پاس؟ میرے خیال میں سنیں, میرے خیال میں یہ طے کر چکے ہیں کہ چونکہ عوام نے ہمیں ریجیکٹ کر دیا ہے اور دوبارہ عوام نے ہمیں ووٹ دینا ہی نہیں, ہم ووٹ کے نہیں بلکہ بوٹ کے ذریعے ہم آ سکتے ہیں دوبارہ اقتدار میں, تو انہوں نے سرنڈر کر دیا ہے, انہوں نے دونوں جماعتوں نے سجدہ ریز ہو گئی ہیں. کی ضرورت تو ہے نا اس ملک میں, دیکھیں یہ تو کہا جاتا ہے کہ عدلیہ جو ہے وہ ایگزیکٹو کے معاملات میں مداخلت کرتی ہے. سنیں جوڈیشل ریفارمز کے نام پہ ہم عدلیہ کا ہی گلا گھونٹ دیں, ہم انصاف کا ہی گلا گھونٹ دیں. نہیں, بلاول بھٹو کہتے ہیں, کبھی وہ کہتے ہیں کہ ٹماٹر کی قیمت کا تعین ہم کریں گے, کبھی وہ کہتے ہیں, کبھی وہ ڈیم بنانے نکل پڑتے ہیں, اور ریگولیٹر کی بھی بات ہے کہ $6 کا ملک کو جرمانہ کروا دیا. ان چیزوں کو ایڈریس کرنا چاہیے, لیکن اس کا کیا مطلب ہے آپ ہائی کورٹ کے اختیارات ہی ختم کر دیں, مجھے عامر مغل کو یا کسی ورکر کو اٹھا لے, ہائی کورٹ پوچھ ہی نہیں سکتی. آپ یہ جوڈیشل ریفارمز کرنے جا رہے ہیں, آپ یہ جوڈیشل ریفارمز کرنے جا رہے ہیں کہ آپ سپریم کورٹ کے اوپر ایک وفاقی آئینی عدالت بنانا چاہ رہے ہیں جہاں پہ جس کے جو چیف جسٹس ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ یا اس طرح کے کوئی بندے ہوں گے. تو یہی ہمیں خوف ہے, اس لیے کہ وہ کمپرومائز. اگر ان کو نہیں بناتے پھر اعتراض نہیں, بالکل غلط ہے. کیوں بنائی جی آئینی عدالت؟ سپریم کورٹ ہر مقدمے کو آپ اٹھا کے سپریم کورٹ میں لے جاتے ہیں, پھر آئینی معاملات کو آئینی عدالت میں لے کر جائیں نا, تو کیا سپریم کورٹ آئینی عدالت نہیں ہے؟ کیا سپریم کورٹ آئینی عدالت نہیں ہے؟ آئینی عدالت باقی ممالک میں نہیں بنائی گئی ہے, جاپان کے اندر ہے, جرمنی اس کے اندر ہے, اور کئی ممالک کے اندر ہے. وہاں پہ کیا ایشوز آ رہے ہیں؟ اگر 234 ممالک میں سے 4 میں ہے تو ہم 4 کے پیچھے جائیں گے؟ آپ بتائیں, امریکہ میں ہے, انڈیا میں ہے, جمہوریت کی بات کر رہے ہیں نا, میثاق جمہوریت کے اندر تو یہ تھا نا کہ آئینی عدالت کا قیام. دوسری بات ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جو بنا رہے ہیں ان کی انٹینشن کیا ہے, ان کی نیت کیا ہے, وہ اس کے ذریعے کرنا کیا چاہ رہے ہیں. وہ صرف اور صرف اس سپر ہائی برڈ رجیم کو, اس ناجائز حکومت کو اگلے 10-20 سال تک قائم رکھنا چاہ رہے ہیں. اور پاکستان کی عوام ان کا یہ منصوبہ کامیاب نہیں ہونے دے گی. مندوخیل صاحب, آپ کا یہ منصوبہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کامیاب نہیں ہونے دے گی پاکستان کی عوام. بریک کے بعد ذرا اس کا جواب دیجیے گا. لیتے ہیں بریک, دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. اچھا مندوخیل صاحب, یہ بریک سے پہلے عامر مغل صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ جو آئینی ترمیم ہے نا, یہ جو آپ کرنے جا رہے ہیں, عوام اس میں آپ کو کامیاب نہیں ہونے دے گی, لیکن ایک پارلیمنٹ کا اجلاس بلا کے اور ترمیم اگر پاس نہ کروائی جا سکیں تو آپ کے خیال میں حکومت کی کتنی بڑی ناکامی ہے, اور کیا صرف حکومت کی ناکامی ہے یا پاکستان پیپلز پارٹی کی بھی ناکامی ہے؟ چونکہ مزمل سہروردی صاحب کو میں نے سنا, وہ تو یہ ناکامی دونوں کی گردانتے ہیں, پیپلز پارٹی کی بھی ہے کہتے ہیں. پارس سے پہلے مزمل صاحب کی خدمت میں عرض کروں کہ جمعیت بلوچستان کی بڑی پارٹی نہیں ہے, بلکہ تیسرے نمبر پہ پارٹی ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی کے 17 MP ہے, مسلم لیگ نون کے 16 MP ہے, اور مولانا صاحب کی پارٹی کے 12 MP ہے. اور ہاں, ماضی سے زیادہ سیٹیں لیے مولانا صاحب کی پارٹی نے, وہ ایک الگ بات ہے. دوسری بات یہ کہ عامر مغل صاحب کے ٹائٹل کس منہ سے, تو وہ ٹائٹل میں کس منہ سے شروع کرنا چاہ رہا ہوں. یہ اس منہ سے جس منہ سے عمران خان صاحب نے میثاق کے جمہوریت پہ سائن کیا, اور اس کا یہ شک ہے کہ آئینی عدالت ہے. دوسری بات ہے, قانون کے طالب علم کی حیثیت سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آئین کے آرٹیکل 199 کے تحت یا ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں زیادہ تر % سے زیادہ کیس آئینی چلتے ہیں, عام لوگوں کیس نہیں چلتے. سپریم کورٹ کے 17 رکنی بینچ صرف پی ٹی آئی کے اور سیاسی کیسز پہ لگے ہوئے ہیں. 60,000 کیسز کون چلائیں گے؟ پارس 1-2 مثالیں اور دے رہا ہوں. ایک شخص کو میں نے 28 سال بعد پہلی مرتبہ سعید اللہ نامی شخص کو پہلی مرتبہ عدالت میں پیش کرایا, اور 38 سال بعد اس کو رہا کرایا, وہ بھی شرط پہ کہ ہائی کورٹ نے کہا قادر خان مندوخیل جو ہے نا رسپانسیبل ہے کہ اگر اس کی فائل مل جائے تو دوبارہ کورٹ میں پیش کریں گے. ایک بچی عباسی شہید اسپتال میں میں بتاؤں, عدلیہ کو کنٹرول نہیں, عدلیہ کو کنٹرول نہیں, بلکہ عدلیہ کو 141 نمبر سے لے کے پہلے نمبر پہ لانے کی کوشش کر رہے ہیں ہم, کیونکہ عدلیہ سارے کیسز تو سیاسی لڑ رہے ہیں. عام غریب لوگ جن نے مکانات بیچے, گھر بیچے, وکیلوں کو فیس دیے,
वो तो केसेस पेंडिंग पड़े हुए हैं। तो वो आमिर मुगल साहब जो है ना इस बात की यकीन करेंगे। और दूसरी बात ये कि जजेस के अपॉइंटमेंट में मैंने बिल पेश किया था आमिर मुगल साहब के दौर में, सबने अप्रिशिएट किया था कि जजेस के अपॉइंटमेंट गलत हो रही है। एक चपरासी की नौकरी के लिए 3-3 मरतबा इंटरव्यू लेते हैं, हाई कोर्ट का जज डायरेक्ट लेते हैं। ये चैम्बर के लोग जूनियर, चाचे, मामे, बांजे, भतीजे, ये रिवाज चल रहा है। इसको अगर बेहतर किया जाए ताकि मेरिट पे 4.5 लाख वकीलों में एक गरीब का बच्चा भी ये कह सके कि मैं जज बन सकूं, ये गलत बात तो नहीं है, ये मुंह तो नहीं है बात करने की आवाम को। तो हम चाह रहे हैं इंशाअल्लाह आपसे ज्यादा बेहतर मुंह में आवाम के सामने जाएंगे, क्योंकि आपने 3.5 साल में पाकिस्तान को तबाह किया, 11 साल में पख्तूनख्वा को तबाह किया। लेकिन एक पॉइंट जरा क्लियर कीजिएगा, चूंकि बिलावल भुट्टो ने कहा ना कि नून लीग जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स जो है उसको मुकम्मल तौर पे कायम करना चाहती है और हमारा इस पे इख्तिलाफ है। तो आपका इख्तिलाफ किस बात पे, जरा ये बता दें कि आप चाहते हैं मिलिट्री कोर्ट्स जो हैं वो कायम ही ना की जाएं, या फिर इख्तिलाफ मिलिट्री कोर्ट्स की नौयत के ऊपर है? फारिस, बहुत सारी चीजों पे बिलावल साहब ने फरमाया अपनी बातों में कि 20 से 25% पे हमारा इख्तिलाफ है। और फिर पीटीआई के दौर में मिलिट्री कोर्ट में केसेस चलते रहे सभी। जी, वो आईनी तरमीम थी ना उस वक्त में मंदोखेल साहब, वो जो सनसेट क्लॉज थी, और अब तो फिर वो भी नहीं है ना। अच्छा, मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब, ये बहरान दर बहरान जो है इस मुल्क में आ रहा है, और एक नया बहरान कह लें कि वो मखसूस नशिस्तें जो हैं उसका भी पैदा हो गया है सर। और आज कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने पीटीआई के तमाम जो 80 अरकान हैं ना, इनको सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का जाहिर कर दिया है। और फिर कौमी असम्बली के स्पीकर ने इलेक्शन कमीशन को खत भी लिख दिया, और उस खत में उन्होंने ये लिखा है कि जो इलेक्शन कमीशन है वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं कर सकता। ये मामला किस तरफ जा रहा है? देखें, ये ऐसा मामला है कि क्या कानून साजी के जरिए अदालती फैसले खत्म किए जा सकते हैं। लेकिन एक अदालती फैसला मौजूद है 12 जुलाई का मखसूस नशिस्तों के हवाले से जी, और उसके बाद पार्लियामेंट ने एक कानून साजी की है मखसूस नशिस्तों के हवाले से। अब ये तय करना है कि क्या पार्लियामेंट के कानून साजी अदालती फैसला खत्म कर सकती है। देखिए, इस तरह तो नवाज शरीफ को ताहयात नाअहल किया गया था एक अदालती फैसले के जरिए। पार्लियामेंट ने कानून साजी के जरिए ताहयात नाअहली खत्म कर दी। तो इसका मतलब है कि जो अदालती फैसला है वो कानून साजी के जरिए खत्म किया जा सकता है। वो लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह कहते हैं कि रेट्रोस्पेक्टिव कानून साजी नहीं हो सकती और पार्लियामेंट कानून बना दे, ये अभी टैक्स का एक केस में उन्होंने फैसला दिया है। फांसी की सजा खत्म, तो अदालती फैसले खत्म हो जाएंगे फांसी के। तो इसलिए मेरा ख्याल है स्पीकर की बात प्रिवेल करेगी कानूनी तौर पे 12 जुलाई के फैसले पे। मुजम्मिल साहब, एक बात बताइए, स्पीकर ने इसमें मुदाखलत करके आपके ख्याल में दुरुस्त किया है? भाई, नून लीग चली गई इलेक्शन कमीशन, अब नून लीग जाने, इलेक्शन कमीशन जाने, सुप्रीम कोर्ट जाने, जो स्पीकर साहब हैं, क्या आप नहीं समझते इस वक्त में वो पार्टी बन गए हैं? नहीं, वो कस्टोडियन ऑफ द हाउस है और ये हाउस की सीटें हैं। एज कस्टोडियन ऑफ द हाउस उनका एक रोल है जी, कि उनका हाउस इनकम्प्लीट है, उन्हें इलेक्शन कमीशन को लिखना है कि इस कानून साजी के बाद ये पोजीशन है। को आप स्पीकर इररिलेवेंट आदमी तो नहीं है। आज सूबाई असेंबलियों के स्पीकर ने खत लिखे हैं, केपी के असेंबली के स्पीकर ने खत लिखा है, फिर आप कहेंगे कि उसने क्यों लिखा है, फिर उसको भी खत नहीं लिखना चाहिए था। फिर पंजाब और सिंध के स्पीकर ने भी लिखा है। सब अपने अपने हाउस के कस्टोडियन है, सबने इलेक्शन सर वो ठीक है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के स्पीकर ये कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल करे, लेकिन यहाँ जो स्पीकर कौमी असेंबली के हैं वो कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद नहीं कर सकता। जो खत लिखे हैं उनमें भी फर्क है, लेकिन दोनों ने इलेक्शन कमीशन को खत लिखा है। इसका मतलब है स्पीकर्स का इलेक्शन कमीशन को खत लिखना तो नाजायज ना हुआ। अगर केपी का यहाँ तो तहरीक इंसाफ दरामद करने और ना करने के ऊपर है, तो वो भी खत ना लिखते। आमिर मुगल साहब, क्या ये ठीक किया उन्होंने, या फिर आप समझते हैं कि इस वक्त जब इस मुल्क में हर इशू के ऊपर सियासत हो रही है तो स्पीकर साहब ने भी सोचा कि मैं इससे क्यों ला ताल्लुक रहूं, और उन्होंने आज पहले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कौमी असेंबली से वजूद जो है वो खत्म किया और उसके बाद उन्होंने इलेक्शन कमीशन को खत लिख दिए? देखिए जी, हमें असल मसला समझना होगा, ये ऐसे ही हम बातों को घुमा रहे हैं। हुआ ये कि तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने का फैसला हुआ एक बड़े लेवल पे। ताकतवर लोगों ने, ताकतवर इदारों ने फैसला किया कि तहरीक इंसाफ को इसकी गवर्नमेंट ख़त्म करते हैं, पार्टी को तोड़ देते हैं, तितर बितर कर देते हैं, इमरान खान को जेल में डालते हैं। और ये सारी पेशेनगोइयाँ इमरान खान ने पहले कर दी थी 2 साल पहले। उसके बावजूद सब कुछ हुआ, 2 साल जुल्म सितम, मर्द अगवा, औरतें अगवा, उम्मीदवार अगवा। अच्छा, आपके इवन ये कि जो प्रपोजल्स कैंडिडेट हैं वो अगवा कर लिए, आपके नॉमिनेशन पेपर छीन लिए, सब कुछ हो गया।
پھر الیکشن ہوتا ہے، ہمارا نشان چھین لیا. آپ بھی ریٹروسپیکٹو چلے جاتے ہیں. ابھی کی سنیں، بات میں ابھی کی ٹائم بات کم ہے. میں اس کو ختم کر ماضی کو چھوڑیں. سنیں 8 فروری کو عوام نے دے دیا مینڈیٹ. اس کے بعد ہمارے مینڈیٹ کو لوٹ کے یہ بیٹھ کے قومی اسمبلی میں. اب ان کا مقصد کیا ہے بیٹھنے کا؟ ان کا مقصد یہ تو نہیں ہے کہ ہم نے کچھ سال 2 سال 5 سال کے لیے بیٹھنا ہے. ان کا مقصد ہے ہم نے اگلے 20 سال کے لیے بیٹھنا ہے. لمبی پلاننگ ہے. ہاں، جیسے آپ کی بھی تھی، آپ کہتے تھے 15 سال. لیکن ہم نے عوامی ول پہ بیٹھنا تھا نا. ہم نے کوئی مارشل لا نافذ کر کے یا کسی کے 2018 پہ بڑے سوالات ہیں، بڑے بڑے. ہم نے فارم 47 پہ نہیں بیٹھنا تھا. ہم نے امیدوار نہیں اغوا کرنے تھے. ہم نے جبری پریس کانفرنس نہیں کوانی تھی. ہم نے پروپوزل اسکینڈل نہیں اغوا. تو دکھائیں یہ کوئی 2018 میں دکھائیں کوئی فارم 45 لائے ہوں قوم کے سامنے. کوئی ہم نے پروپوزل اسکینڈل اس وقت اغوا ہوا ہو. کوئی جبری پریس کانفرنس. مندوخیل صاحب آپ کو دکھائیں گے، بتائیں گے جب پوچھوں گی تو. ان کو کس کام پہ لگایا ہوا ہے جنرل فیض دونوں پارٹیوں پکڑا گیا، وہ کیا کرا تھا؟ سنیں ان دونوں پارٹیوں کو کام کس پہ لگایا ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ نے؟ میں آپ کو ہلکی سی ایک مثال دیتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا کون کیا کرا تھا؟ مغل صاحب بتا دیں. میں بتاتا ہوں. جنرل فیض میں بھی مجھے آراساں کیا ہے. میں بتاتا ہوں. سنیں چلے میں پہلے جنرل فیض کا بتا دیتا ہوں. جنرل فیض صاحب جی خواجہ آصف صاحب کی زبانی ڈیل کر رہے تھے کہ آپ مجھے بنائے باجوہ صاحب تھے. نہیں، خواجہ آصف نے جیو ٹی وی پہ انٹرویو دیا ہے کہ جنرل باجوہ کے سسر کے گھر مجھے جنرل فیض حمید ملے اور انہوں نے کہا کہ آپ مجھے بنائیں چیف، میں آپ کو اگلی دفعہ گورنمنٹ میں لے کے آ رہا ہوں. خان صاحب کہاں تھے اس وقت؟ یہ ہماری گورنمنٹ ختم ہونے کے بعد کی بات کر رہا ہوں. اچھا انہوں نے کہا تو خان صاحب نے کیوں نہیں بتایا؟ خان صاحب کو تو اب خواجہ آصف نے بات ڈسکلوز کی ہے. تعلقات تو ورکنگ ریلیشن تو ہوتا ہے. نہیں کسی بھی پرائم منسٹر کا اپنے ڈی جی آئی سے یا اپنے چیف سے ورکنگ ریلیشن ہوتا ہے. آپ نے کہا کہ خان صاحب وزیر اعظم نہیں تھے. وزیر اعظم جب نہیں رہے تو پھر کون سا ورکنگ ریلیشن شپ ہوتا ہے کسی ڈی جی آئی سے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں جب خان صاحب وزیر اعظم نہیں تھے تب خواجہ آصف نے یہ کہا ہے. جب وہ مل رہے تھے اس وقت خان صاحب وزیر اعظم تھے. اس نے یہ کہا ہے کہ میں جنرل باجوہ کے سسر کے گھر ملا اور فیض حمید نے مجھے یہ آفر کی کہ آپ پہلے پنجاب گورنمنٹ لے لیں پھر ہم سے وفاق لے لیں. تو میں ان کو یہ بتا رہا ہوں کہ فیض حمید کیا کر رہے تھے. اچھا اب میں ان کو بتاؤں ان دونوں کو کس کام پہ لگایا ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ. بالکل. تو پھر آپ کیوں گھبرا رہے ہو؟ ان دونوں کو لگایا ہوا ہے کہ آپ کو یاد ہوگا ان کے وفاقی وزیر تھے وفاقی وزیر تھے عبد القادر پٹیل. کس کے تھے؟ ہیلتھ کے. ان کو انہوں نے کہا جی 1 گھنٹہ عمران خان پریس کانفرنس کریں. لگایا تھا کی تھی. سارے ٹی وی چینل نے بندوق کی نوک پہ وہ دکھائی تھی. ان کو دونوں پارٹیوں کو اس کام پہ لگایا ہوا اسٹیبلشمنٹ. ایک منٹ. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ ہفتے کی رات کو بیان دیتے ہیں کہ مجھے مسودہ مل گیا ہے اور ان کی تو اوقات اتنی ہے کہ ان کو رات کو ملتا ہے وہ مسودہ. کیا بلاول دیکھے گا اس مسودے کو؟ کیا شہباز شریف دیکھے گا اس مسودے کو؟ 22 اگست کو رات 12 بجے سے لگایا ہوا ہے عمران خان کی کانفرنس کرو. کوئی کام نہیں ہے ان کا. کس پہ کر رہے تھے جلدی سے؟ آپ جیل کے اندر ڈیل کس سے کر رہے تھے؟ یہ جنرل فیض کے سارے 9 مئی کے پسینے پہ پریس کانفرنس کریں اور کوئی کام نہیں آپ کا. آپ کے ہاتھ میں مسودہ دیا جائے گا اور آپ جنرل فیض پکڑا گیا ٹانگیں آپ کی کام رہی ہے. کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ جی مندوخیل صاحب جنرل فیض کے پکڑے جانے سے آپ کیوں گھبرا؟ ہم کیوں گھبرائیں گے؟ آپ نے ہائی کورٹ میں کیس کی عمران خان صاحب نے. اسلام آباد آئے کیوں کیس کیوں کیا آپ نے؟ آپ نے اسلام آباد آئے کورٹ میں پٹیشن کیوں داخل کی عمران خان ہے مجھے آرمی کورٹ سے بچاؤ؟ تو بھائی اگر آپ نے جرم نہیں کیا تو آپ کیوں پریشان ہو؟ آپ کی ٹانگیں کیوں کام رہی ہے؟ آپ کیوں گھبرا رہے ہو؟ بالکل ٹھیک کیا. جرنل فیض کو جانے دو پھانسی چڑھا دو. آپ کیوں پریشان ہو؟ کیونکہ آپ نے جرنل فیض کے ساتھ اس ملک کو تباہ کرنے میں سارے وہ حرکت کی ہے جو دشمن بھی نہیں کر سکتا ہے. رائٹ. مندوخیل صاحب، عامر مغل صاحب اور مزمل سہروردی صاحب بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں سے کوئی اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.